दोई क्या होती है, ये कैसे पैदा होती है और कैसे ख़त्म होती है, और इसको ख़त्म क्यों किया जाता है, ये ख़त्म करना क्यों ज़रूरी है, आज इस चीज़ को समझेंगे। हमारे माशरे में इसके बहुत अजीबो-गरीब और गलत मफ़हूम भी बयान हुए हैं। मैंने ख़ुद इसकी रिसर्च की, लोगों से पूछा, राय ली, मुझे बड़े अजीब-अजीब इसके जवाबात मिले। अच्छा, उनमें से कुछ मैं आपको बताता भी हूँ कि एक से मैंने कहा कि दोई क्या होती है, तो वो कहता है कि आपने वो शेर सुना हुआ है ना कि ये आलम सारा हू का है, झगड़ा मैं और तू का है। मैंने कहा हाँ, ये सुना हुआ है। वो कहता है कि इसमें झगड़ा मैं और तू का जो है ना, एक रूह है, एक जिस्म है। तो कभी रूह कहती है कि ये जिस्म मेरा है, कभी जिस्म कहता है कि ये रूह मेरी है। तो ये झगड़ा है। मैंने कहा कि अगर झगड़ा ये ख़त्म हो जाए तो फिर क्या होगा और हम कहाँ पहुँचेंगे? वो कहता है कि बस इसी को तो ख़त्म करना है। तो मैंने कहा इस शेर में तो ये चीज़ बयान हुई है कि ये आलम सारा हू का है। हमने तो फिर हू में पहुँचना है ना, हू को ही लागूत कहते हैं और आहूस भी कहते हैं। वहाँ पे हमने पहुँचना है अगर ये झगड़ा ख़त्म हो जाए। तो ये जिस्म और रूह का झगड़ा नहीं है, ये रूह और नफ्स का झगड़ा है। ये 2 अलग-अलग ट्रैक पे चल रहे हैं। मतलब एक का रुख मशरक़ की तरफ है, एक का मग़रब की तरफ है। तो ये मशरक़ वाला कहता है कि इधर चलें, ये वाला कहता है कि इधर चलें। तो ये जो अपोज़िशन की पोज़ीशन लिए हुए बैठे हैं दोनों, इस वजह से हमारे सफ़र में बंदिश है, रुकावट है, हम आगे चल ही नहीं पा रहे। तो इसको जो है वो क्लियर करना है। कुछ और लोगों से भी मैंने पूछा, तो उन्होंने कहा कि ये जो कलमा है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये इसका मफ़हूम है, लोई का ख़ात्मा। मैंने कहा वो कैसे? वो कहते हैं कि इस जिस्म को कहना है ला इलाहा और रूह को कहना है इल्लल्लाह, क्योंकि ये रूह वही है जो आदम में फूंकी गई, जिसको हम सजदे हुए, और फिर यही रूह हज़रत यूसुफ में नज़र आए, जहाँ पे उनके वालिदैन और भाइयों ने उनको सजदे किए। तो ये वो है। तो मैंने कहा चलो ये वो तो है, लेकिन क्लियर तो करना है ना, इसको कैसे ख़त्म कैसे करना है। तो कोई उसकी पॉज़िटिव मुझे उसका जवाब नहीं मिला, लेकिन निशानदेहियाँ ज़रूर की हैं लोगों ने। अच्छा, हमने अब इसको समझना है कि ये दोई ख़त्म जो है, ये कैसे करनी और ये पैदा कैसे होती है। ये पैदा ऐसे होती है कि ये ऑटोमेटिकली हर इंसान में जो भी नफ्स की कैद में है, बिलख़ुसूस नफ्स अमारा की कैद में है, तो वो दोई का शिकार है। जैसे मैंने बताया है कि इसका नफ्स का जो रुख है वो मशरिक़ की तरफ है और जो रूह है उसका रुख मग़रिब की तरफ है। तो ये अपोज़िट चल रही है, ठीक है? यही तो दोई है कि 2 रुख हैं। एक रुख करना है तो उसका ख़ात्मा होगा। अब ये पता चल गया आपको कि ये दोई क्या है और ये कैसे है। अब ये समझें कि इसका ख़ात्मा कैसे है। अब नफ्स अमारा में अक्ल को फ़तह हुई, मतलब हमने नफ्स अमारा फ़तह कर लिया। जिहाद बिल नफ्स जो है यही जिहाद अकबर है कि इसको फ़तह करना होता है। तो यहाँ पे हमेशा एक विलन होता है, एक हीरो होता है। तो इसमें विलन जो है वो नफ्स अमारा था और हीरो थी अक्ल, उसको फ़तह हुई, वो हमने फ़तह कर लिया। फिर आ गए लवामा पे। लवामा पे ज़मीर और ख़बीस की जंग थी और वहाँ पे ज़मीर को फ़तह मिली और ख़बीस को शिकस्त हुई, वो दूसरा पॉइंट ये हमने फ़तह कर लिया। फिर आ गए मुलहिमा पे। यहाँ पे एक हादी था, एक खन्नास था। वहाँ पे खन्नास को शिकस्त दी और हादी को फ़तह हुई और वो पॉइंट भी हमने फ़तह कर लिया। ये 3 चौकियाँ मेन जो थीं, ये खौल, ये ज़ंग, ये जाले, ये हमने उतार फेंक के चीज़ों को हमने फ़तह कर लिया और हम आ गए नफ्स मुतमइन्ना पे। अब जो नफ्स मुतमइन्ना पे हम पहुँचे हैं, अब हम फ़िलहाल हैं, हमारा नाम है नफ्स मुतमइन्ना, ठीक है? जो हमारा ये ज़ाहिरी वजूद है, इसी को ही नफ्स कहते हैं, ठीक है? लेकिन इसके ट्रैक की वजह से इसको अंदाज़ा लगाया जाता है कि ये अच्छा है, ये बुरा है। अच्छा बुरा हमें ही कहा जाता है ना, हमारे ज़ाहिरी वजूद को ही। हमारे किरदार जो होता है, वो ज़ाहिर होता है, तो कहता है ना कि ये अच्छा है या बुरा है, इसी चीज़ को आपने समझना है। अच्छा, अब
چونکہ اس کا کوئی ساتھی نہیں ہے، یہ اکیلا ہے نفس مطمئنہ، اب اس کی دوستی ہو جاتی ہے روح سے۔ روح اور نفس، جو نفس مطمئنہ ہے، جو پاک ہو چکا ہے، جس کی گندگی، غلاظتیں، جالے، زنگ اتر چکے ہیں، یہ ایک کامیابی اس کو مل چکی ہے، یہ فتح ہو چکا ہے، اس کا جو جہاد کیا اس میں ہم نے عظیم کامیابی حاصل کر لی۔ اب روح سے ہو گئی اس کی دوستی۔ اب پہلے تھا ایک کا منہ مشرق کی طرف، ایک کا تھا مغرب کی طرف، اب دونوں کا رخ ہوگا ایک ہی طرف، ایک ہی ٹریک پہ دونوں چلیں گے۔ اگر مشرق کی طرف جانا ہے تو دونوں جائیں گے، مغرب کی طرف جانا ہے تو جو دونوں جائیں گے۔ اب ان کی جو یہ یکجہتی ہے، ان کا جو اتحاد ہے، ان کا جو ایکا ہے، یکتائی ہے، یہ اس چیز کو مضبوط کرتا ہے کہ ہم نے جو ٹریک لینا ہے، جس ٹریک پہ ہم نے چلنا ہے، اس کی جو منازل ہیں وہ ہم مضبوطی سے، کامیابی سے، آسانی سے وہ طے کر لیں گے، ہم اپنے ایک گول اچیو کر لیں گے۔ ہم پھر جب آگے سفر شروع ہونا ہے ہمارا لابوت کا، تو وہاں پہ کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی ہمارے ساتھ۔ یہ دیکھیں نا کہ جب بھی قرآن ہم پڑھتے ہیں نا تو کہا جاتا ہے کہ شروع میں پڑھ لو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تاکہ شیطان دور ہو۔ لیکن اس چیز کے لوگوں کو سمجھ نہیں ہے بھائی، اگر آپ نے عربی ہی پڑھنی ہے، اب جیسے ہم پنجابی یا اردو بولنے والے ہیں، ہم عربی پڑھ رہے ہیں، تو ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نہ بھی پڑھیں تو جو لفظ لکھے ہوئے ہیں نا، وہ تو ہم نے ویسے ہی پڑھنے ہیں، وہ پڑھ کے بھی اور نہ پڑھ کے بھی۔ تو اس چیز کو سمجھنا ہم نے کہ یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہم نے کیوں پڑھنا ہے۔ یہ ہمیں تب پڑھنا ہے جب ہم اس عربی کا مفہوم سمجھیں گے، اور مفہوم کے بھی 8 اور اس کی آگے جو برانچیں اندرونی مفہوم ہیں وہ ہم پہ کھلتے ہیں۔ اس لیے ہم یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں کہ وہ مفہوم جو ہے وہ شیطان کی طرف سے، خبیث کی طرف سے، خناس کی طرف سے کوئی غلط ہمارے اندر نہ آئے، ٹھیک ہے، وہ چیز سائڈ پہ رہ جائے، اور جو پازیٹیوٹی ہے، جو اچھی چیز ہے، جو سچ ہے، حق ہے، جو اللہ کی طرف سے ہے، جو عقل ہمیں دے گی، جو ضمیر ہمیں دے گا، جو ذاتی ہمیں دے گا، یہ سب اللہ کی طرف سے ہوں گے، تو وہ ہم تک پہنچیں گے، وہ ہمیں حاصل ہوں گے، اور اس کو لے کے ہم چلیں گے۔ پھر ہمیں جو الہام ہوگا وہ بھی درست ہوگا، پھر جو ہمیں لدنی حاصل ہوگی وہ بھی درست ہوگی، پھر جو کشف ہمیں حاصل ہوگا، کشف القلوب جو حاصل ہوگا، کشف القبور جو ہمیں حاصل ہوگا، وہ بھی درست ہوگا۔ تو یہ سب کچھ ٹھیک ٹریک پہ چلے گا۔ لیکن اگر ہم دوئی ہماری ختم نہ ہوئی تو پھر ہم مضطرب رہیں گے، پھر ہم گمراہ رہیں گے، پھر ہم کبھی ایسے ہو سکتا ہے کہ آدھا راستہ ٹھیک چلا، پھر کوئی ایسا آگے یو ٹرن آ گیا، پھر مڑ گئے، یا غلط ٹریک پہ چڑھ گئے، پھر وہ ایسے رلتا رہتا ہے بندہ، پھر اپنی منزل پہ کبھی نہیں پہنچ سکتا، پھر اتنی زندگی بھی پتہ نہیں ہوتی ہے کہ نہیں کہ بندہ اپنی منزل حاصل کر سکے۔ تو اس لیے یہ دوئی کا خاتمہ کرنا انتہائی ضروری۔ آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ کیسے شروع ہوتی ہے اور اس کو کیسے ختم کرنا ہے، اور جب ختم ہوگی تو پھر ہمیں کیا فائدہ ہوگا۔ ایسے ہی مزید اور بھی ویڈیوز لے کے میں آ رہا ہوں، تو میری نئی ویڈیو کا انتظار کیا کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں، اور اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیا کریں، اور اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیا کریں، اور دوستوں کو بھی شیئر کیا کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔